ना, वोल्ट ही पूरे नहीं होते हैं। बिल 2000, 2500, 3000 ये देख लें आप, जो बिजली भी नहीं है और बिल भी आ रहा है। जनाब यहाँ तो बिजली आती ही नहीं कारोबार की लाइन के मतलब में है ही नहीं। बिजली का बिल अभी जो मेरा आया था वो जनाब अली मैं 1400 रुपया फालतू जाकर जमा कराया है। कोई इनका टाइम मुकर्रर नहीं है, एम्पेयर पूरे नहीं आ रहे, वोल्टेज पूरे नहीं आ रहे, जिसकी वजह से फ्रिज और टीवी और वाटर कूलर लोगों के इस तरह नुकसान हो रहा है कि जो हम बयान नहीं कर सकते। हमारी दुकान पे जो है ढेरों के ढेर लग रहे हैं लोगों के। हमारा 25, 30, 40 हज़ार तक बिल आता है, जो पहले जो था वो 1000 से ऊपर और 1500 से ऊपर कभी नहीं गया था। वो इन्फॉर्म करके कि 1 घंटा बंद करें, 24 घंटे में 2 घंटे बंद करें, इनका ये तरीका कार कोई पता नहीं, किस टाइम एकदम बंद कर दें और आने वाले वक्त का पता नहीं, 1 घंटा बंद रहे या 6 घंटे मुसलसल बंद रहे। हम चाहते हैं बिजली पूरा दिन रहे, बिजली की लोड शेडिंग ना हो किसी किस्म की भी, हमारा काम ना रुके। बिजली ना होने से हमारा कारोबार बिल्कुल ठप पड़ गया। ये देखिए मशीनें बंद पड़ी हुई हैं और बिजली का बिल भी डबल आ रहा है। पहले आता था 700-800, आजकल आता है 1700-1800 बिल भी आता है और काम भी नहीं है। बिल्कुल ये फारक बैठे हुए हैं आपके सामने सुबह से। हर महीने ये बिल बढ़ाते हैं और कस्टमर हमसे परेशान होते हैं। जाहिर है कि अब जब हम इनसे पैसे मांगेंगे तो वो हमसे लड़ते हैं, दुकानदारी पर असर पड़ता है। बिजली से बहुत नुकसान हो रहा है जी, बिजली नहीं है, काम बंद करके खड़े हैं जी। पहले आता था 4000 बिल विद एसी, अब नॉन एसी आ रहा है 6000-8000 बिल। जी जनाब, ये थे इस्लामाबाद के कुछ हालात और हमने बात करना चाहिए इस्लामाबाद में पेप्को के नुमाइंदे से, लेकिन अफसोस कि उन्होंने हमसे बात करने से इनकार कर दिया। बकौल उनके हमारा शो काफ़ी एग्रेसिव जा रहा है और हम बहुत गलत बयानी से काम ले रहे हैं, लेकिन हम केएससी वालों को सलाम करते हैं, लेस्को वालों को भी शुक्रिया अदा करते हैं। सर एग्रेसिव तो नहीं ना? नहीं, आई थिंक वी आर टॉकिंग अबाउट रियलिटीज। कराची वाले जरा निडर है, बर्दाश्त कर लेते हैं बातचीत। कोई नहीं, समी साहब ये इस्लामाबाद में और बहुत इस तरह के आजकल प्रोजेक्ट्स भी बन रहे हैं जो कि सोलर एनर्जी पे बहुत ज़्यादा इस तरह की पूरी एक जैसे कहते हैं सोसाइटीज़ बना दी गई हैं, तो कितना फ़र्क पड़ता है सर बिलिंग पे, कितना कॉस्ट आ सकती है? क्योंकि ये जो अभी आप बात बता रहे हैं मुझे पता नहीं कि महंगी सी कुछ लगी है। इसकी जो सी इनिशियल कैपिटल इन्वेस्टमेंट होती है ज़्यादा होती है क्योंकि पैनल्स हैं, ये थोड़ी टेक्नोलॉजी, लेकिन अगर आप इसको ओवर द लाइफ इसको जिसको कहते हैं रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट ओवर द लाइफ ऑफ द यूनिट और आइटम व्हाटएवर, देन इट इज़ अ प्रॉफिटेबल एंड चीपर टेक्नोलॉजी। सो एंड दैट्स द चैलेंज। वो चैलेंज ये है कि शुरू में आपको पैसे चाहिए होते हैं उसको ख़रीदने के लिए, तो वो होते नहीं हैं, टाइम लगता है, उसकी रिकवरी 10 सालों में होगी, 4.5 साल में होगी। तो ये लोगों को परेशानी रहती है और इसकी वजह से लोग हेजिटेट करते हैं। और अगर सर डिमांड इतनी ज़्यादा हो जाए इन चीज़ों की तो फिर हो सकता है कि प्राइस में भी कमी पेशी आए। प्राइस बहुत कम हो गई है। अगर यही जो चीज़ हम आज चीज़ें दे रहे हैं, कम से कम 3 या 4 गुना ज़्यादा कीमत थी उनकी 18 मंथ्स अगो। सही। तो बहुत फ़र्क आया। उसकी वजह यह है कि दुनिया भर में ऑल्टरनेट एनर्जी की यूसेज है, तो जितने वॉल्यूम बढ़ता है चीज़ सस्ती होती है। एब्सोल्युटली। हमारे पास यहाँ पर एक मेहमान हैं जो कि बहुत एक जेन्युइन प्रॉब्लम लेकर अपना यहाँ पर आई हैं, तो उनसे भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम जी। आंटी क्या प्रॉब्लम है, क्या मसाइल आपको दरपेश? पहले तो मैं आंटी माइक ऊपर कर लीजिए। शुक्रिया अदा करूँगी कि इन्होंने कोई मजबूरी परेशानी समझ के मुझे यहाँ पे बुलाया, और फिर ये हमारे केसी के जो आए हुए हैं बड़े, इनका भी शुक्रिया अदा करते हैं कि हमारी वजह से इनको भी आना पड़ा और यहाँ हमारे साथ प्रोग्राम कर रहे हैं। तो सर मैं आपको बताना ये चाहती हूँ, हमारे साथ प्रॉब्लम ये तकरीबन सन 6-7 से चला हुआ आ रहा है। हमारी रिहाइश जुनेजो टाउन में है और वहाँ पे 60 गज की प्लाटिंग है, सारी प्लाटिंग ही 60 गज की है तकरीबन। तो उसमें 3 मंजिल हमारा घर है जिसमें 2-2 कमरे का घर है, और वहाँ पे मतलब ये है कि जैसे सेंटर में मेरी रिहाइश है, नीचे ऊपर किराएदार है हमारे। सही। और किराएदार अक्सर उस इलाके में ऐसे ही रहते हैं कि सराकी टाइप किराएदार होते हैं जिनके पास बाद में कुछ पंखा भी नहीं होता। ठीक है। वो रलियाँ डाली और वो बंगलों पे काम करने वाली औरतें, और इस तरह का खाना भी उनका पका हुआ आ जाता है और बिजली की भी कोई ऐसा इस्तेमाल नहीं होता कि दिन में उनके गाड़ी बंद होते हैं। ठीक है। अच्छा ये सर, ये सन 6 के आखिर में और 7 में जो है हमारे साथ ये प्रॉब्लम हुआ कि एकदम से एक नोटिस आया हमारी तरफ कि जी आपके यहाँ से बिजली चोरी हो रही है। हाँ। एक्स्ट्रा फ्यूज़ का लफ्ज़ था उसमें, वो आया। उसके पीछे मैं भाग दौड़ की, बहरहाल मैं तकरीबन 6 महीने उस वक्त भी भागी दौड़ी। ये जितने भी केसी के बड़े बड़े दफ्तर हैं या ऑफिसर हैं, सबसे मुलाकात हुई, सबका सब मानते भी थे कि बाजी आप दुरुस्त कह रही हैं, ताकि उन्होंने फिर चेकअप करवाई, पूरा लोड चेक करवा के उन्होंने भेज के किया। उन्होंने माना भी, मगर फिर भी बसी के आखिर में वही करते थे कि जी कोई हल नहीं है, अब आ गया है तो आपको भरना है। अच्छा, अब इसका कोई हल नहीं है।
اب آ گیا ہے تو بھرنا ہے بس. اس وقت بھی میرا یہی جملہ ہوتا تھا کہ دیکھو قرآن کے رفت تو آگے پیچھے کرنے کے اگر جہاں مفاد نہ ہو تو اس کو تو کوشش کرتے ہیں کہ خیر آگے پیچھے ہو جائے. بہت سی صورتیں نکال دی گئیں جو ہمارے مفاد میں نہیں تھی, مطلب اس میں سے کوئی لفظ نہیں اچھے لگتے ہمیں, تو میٹرک میں جو آتے تھے آج کل وہ نہیں آتے. اس کے بعد جو ہے یہ جو کمپیوٹر نکال دیتا ہے جو انسان کے ہاتھ کی چیز ہے یہ, اس میں تو جو کچھ بھی آپ کرنا چاہیں وہ کرے گا. اللہ کی طرف سے آئی ہوئی تو یہ چیز نہیں ہے. اب دوسرے پہ مسلط کرنے کے لیے اس کے اندر بھی یہ ایسے ایسے کمال دکھاتے ہیں, ایسے ایسے کام کرتے ہیں کہ پیچھے 20 سال کے ریکارڈ اپنے حساب سے جو ان کے حساب سے ہیں وہ درست کر لیتے ہیں. دوسرے کی بات کی کوئی سنائی نہیں ہے, کوئی منائی نہیں ہے, کوئی قسم نہیں ہے, کچھ نہیں ہے. یہ منظور کالونی کے اندر ان کا کیسی کا آفس ہوتا تھا. وہاں پہ جب میرے بہت چکر لگے, میں خود بھی اقرا روضۃ الاطفال میں پڑھانے والی ہوں, قرآن سے میرا ایک تعلق ہے, دینی گرانے سے میرا تعلق ہے. اور ہم تو اس نماز کو بھی نماز نہیں سمجھتے کہ جو آرام کی لائٹ پہ کھڑے ہو کے نماز پڑھیں گے وہ سمجھے ہوتی نہیں ہے. ہم تو اس مذہب کے اور اس حساب کے لوگ ہیں. تو کرایہ دار جو ہیں وہ جس حیثیت کے ہیں وہ ہمیں پتہ ہے, ہمارے سامنے آتے ہیں, ان کے پاس کیا ہے کیا نہیں ہے سب علم ہوتا ہے مالک مکان. اب یہ انہوں نے بات نہیں مانی, انہوں نے کرتے کرتے 6 مہینے میں نے بل و شکر بھی نہیں بھرا, اور میں ان کے پیچھے ہر دفتر میں چکر کاٹتی رہی. انہوں نے آپ نے بل 6 مہینے نہیں بھرا تھا. میں سن 7 کی بات بتا رہی ہوں, یہ ڈاکومنٹ میں لے کے آئی ہوں ساتھ. پھر انہوں نے 40,000 کا بل جو ہے ایکسٹرا فیوز یوز کے حساب میں جو ہے بنا کے بھیج دیا. جب یہ بل بھیجا پھر بھی میں بہت سی جگہ پہ گئی جہاں ان کے بڑے بڑے بیٹھتے ہیں سب. آخر میں حال یہی ہوا, گھر والے بھی پریشان ہوئے کہ روز مدرسے سے بھی چھٹیاں پریشانی. تو انہوں نے کہا جی بھریں قسطیں کروا لیں. غلام رسول صاحب ہیں آج کل وہ لال کوٹھی پہ بیٹھتے ہیں, حالانکہ غلام رسول نام کی ایک اہمیت کا ذرا ذہن میں رکھ لیں تو بہت بڑا نام ہے یہ. اچھا. انہوں نے پھر یہ کیا کہ جی آپ قسطیں کروا لیں, باجی ہم آپ کے ساتھ یہ تعاون کرتے ہیں, آپ کو 20-30 قسطیں کر دیں گے, مہربانی کر رہے ہیں میرے ساتھ. آپ کو لگتا ہے آپ کا بل کتنا ہونا چاہیے؟ سر میرا گھر کا لوڈ کیسی والے 50 دفعہ لوڈ دیکھ کے آئے ہوئے ہیں. ہمارا بل جو ہے میرے ذاتی گھر کا بل جو ہے 1500 سے 1800 سے اوپر نہیں آنا چاہیے, تاکہ ہمارے گھر میں 4 پنکھے تو لگے ہوئے ہیں, مگر صرف میں اور میری بیٹی دن میں گھر میں ہوتے ہیں. رات کو ہمارے 2 پنکھے چلتے ہیں کہ مردوں میں اور عورتوں میں, ٹھیک ہے, اور دن میں جو ہے ہمارا 1 پنکھا چلتا ہے. ماں بیٹی ہیں, باہر ہوں گے تو باہر چلے گا, اندر ہوں گے تو اندر چلے گا. دیکھو بل تو ہم نے اپنی جیب سے دینا ہے, کسی نے تو نہیں دینا. ہم کیوں 3 یا 2 چلا کے بیٹھیں گے؟ صحیح ہے جی. ہم ایوریج 1 لگا ہوا ہے. سر میری بات کمپلیٹ, ابھی تو سن 7 کی میں نے بات لی. اچھا, ابھی سن 7 میں پہنچے ہیں, ذرا جلدی آ جائیے کیونکہ ہمارے پروگرام. اس کے بعد سر یہ کہانی ہوئی, 40,000 کا بل انہوں نے وصول کیا, جو یہ میں پروف لے کے آئی ہوں. اس کے بعد اب جو ہے یہ جنوری میں 2 لڑکے آئے, کہنے لگے جی ہم کیسی کی طرف سے آئے ہیں, آپ کا لوڈ چیک کرنا ہے. میں تو بالکل سچا صاف آدمی تھا, میں نے اوپر سے ہی کہا, میں نے کہا بھائی آ جائیں. دروازہ ہمارا نیچے کا ویسے ہی 24 گھنٹے کھلا ہی رہتا ہے تقریباً, کوئی اس کو بند کرنے کا وہ نہیں ہوتا. اوپر آئے, ان کو ایک ایک چیز کونا کھانچا سب میں نے ان کو چیک کروایا. جب نیچے اترے تو تھوڑی دیر الٹیاں ٹوپیاں کیپ والی پہنی ہوئی تھی, کہنے لگے جی آنٹی آپ کو چائے پانی دیں گے؟ میں نے کہا سر میں تو کچھ بھی نہیں دوں گی, میں کس بات کی چائے پانی دوں؟ کہیں گے لوڈ ہمارے ہاتھ میں, ہم لوڈ لکھ کے لے جائیں گے تو آپ کا مسئلہ ہو جائے گا. میں نے کہا نہیں بیٹا ایسی حرکت کبھی بھی نہیں کرنا, میں ایسی نہیں ہوں, اور میں نے تمہیں بغیر تمہارے پوچھے ہوئے میں نے ایک ایک چیز تمہیں چیک کروائی اوپر نیچے. اچھا سب سے نیچے جب ہو گئے ہیں تو ہمارے 4 فیوز لگے ہوئے ہیں, وہ گرپ جو ہوتے ہیں, 3 ہمارے میٹر لگے ہوئے ہیں, اوپر کا میرا اور نیچے والوں کا, اور 4 گرپ لگے ہوئے تھے. ایک موٹر کا وہ پلگ تھا کہ موٹر کا جو بل آتا ہے وہ پانی ہم لوگ بھرتے ہیں تو چاروں مل کے دیتے ہیں. ایک گرپ وہ موٹر کا تھا اور 3 وہ تھے. کہنے لگے آپ کا ایکسٹرا فیوز لگ کے لے کے جا رہے ہیں, اس فیوز کی سمجھ نہیں آ رہی ہے کس کا ہے. میں نے کہا بھائی یہ بیٹا یہ موٹر کا ہے, اچھی طرح سے دیکھ کے جاؤ, یہ موٹر کا ہے. وہ ابھی بھی وہاں موجود لگے ہوئے ہیں. انہوں نے اچھا کنٹینیو کریں گے, مجھے ایک جی ہم بریک کی طرف بڑھتے ہیں, بریک سے واپس آئیں گے تو سنتے ہیں کہ کیا کہنا چاہتے ہیں. یہ حویلی عورتوں کے لیے کھل کر سانس لینے کی جگہ ہے. یہاں میرے علاوہ کوئی مرد نہیں. چڑیا لگتی ہو بالکل سب نہیں پر